بعض मफरूज़े इतने ज़ुबान ज़द व आम हो जाते हैं कि ऐसा लगता है कि सच्चाई के अलावा कुछ भी नहीं है। मिसाल के तौर पर अगर आप फ्रांस जाएँ और अंग्रेज़ी बोलें तो लोग आपसे न नफ़रत करने लगते हैं, या अगर आप तुर्की जाएँ और इनको पता चले कि आप पाकिस्तानी हैं, तो लोग आपके गले लग जाते हैं। ऐसे ही कुछ और बातें भी हैं जो इतनी मशहूर हो जाती हैं कि लोग समझते हैं कि ये बिल्कुल सच है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। इस तरह पाकिस्तान में भी कुछ चीज़ें मशहूर हैं। मिसाल के तौर पे जमात इस्लामी के लोग बहुत अच्छे होते हैं। अभी जमात इस्लामी पे कितने भी कोई एतराज़ करे, वो इस बात पे घूम के आ जाता है कि हाँ, जमात इस्लामी के लोग तो अच्छे होते हैं। या पीपल्स पार्टी बहुत करप्शन करती है। अब पीपल्स पार्टी के कितने ही कारनामे गिनवा लें, 73 का आइन बनाना हो या 18वीं तरमीम करवानी हो, लेकिन आखिर में घूम के फिर ये कहेंगे लेकिन पीपल्स पार्टी में तो करप्शन है। कुछ ऐसा ही मामला पीटीआई की मकबूलियत का है कि ये मफरूज़ा इतना पॉपुलर हो चुका है कि हमारे एंकरों और अखबार नवीसों के जहनों में बैठ गया है कि वो अलिफ से लेकर ये तक पीटीआई की हिमाकतें, इनके फजूल दावे, झूठ, मक्कारी के बयान तो ज़रूर करेंगे, लेकिन फिर आगे कहेंगे हाँ, मकबूलियत तो उनकी है। ये सब मकबूलियत उस गुब्बारे की तरह है जो एक्चुअली कभी का फट चुका है, लेकिन किसी को उसके फटने पे यकीन नहीं है। पीटीआई अपने जवाल के बाद से, जो कि खुद इमरान खान की अपनी हरकतों की वजह से ही हुआ था, हर मोड़ पे नाकाम हुई है। कहाँ वो बुलंदो बांग दावे थे कि आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ को एक ही शिस्त में गोली से मार दूंगा, अमेरिका ने मेरे खिलाफ साजिश की है, साइफर वगैरह वगैरह। और फिर जब 9 अप्रैल 2022 को इख्तिदार से फारिग हो गए और तो इंतहाई ईमानदाराना माने जाते थे वो, लेकिन फिर भी करप्शन की ऐसी सी कहानियां सामने आई जो शर्मिंदा करने के लिए काफ़ी थी। फिर सियासी बसीरत का यह आलम था कि पंजाब असेंबली को तोड़ दूंगा तो फौरन इलेक्शन हो जाएंगे। ना कोई उन्हें समझाने वाला था कि इनके अतराफ में, ना कोई ऐसे लोग थे जो उनको बताते कि ऐसा होने वाला नहीं है हकीकत में। तो लिहाजा फिर अंजाम ये हुआ कि 9 मई जैसा मुल्क दुश्मन काम भी कर लिया, इसके बाद जेल भी चले गए और 8 फरवरी 2024 को होने वाले इलेक्शन में फैज़ हमीद की हिमायत से एक मलम्मा कारी के जरिए अपनी मकबूलियत दिखाते दिखाते बिलाखिर इलेक्शन में हार ही गए। लेकिन मकबूलियत का ऐसा ढोल पीटा गया जो आज तक मीडिया की ताकत के जरिए जारी है। और मीडिया में आए हुए चंद ऐसे सहाफ़ी जो कि तालीम याफ्ता तो होंगे, लेकिन सहाफ़त की जो जय्यत तालीम है उससे महरूम है। वो इस हालत में भी कि पीटीआई ज़िमनी इलेक्शन हारती रही है। खुद केपीके में हज़ारा का इलेक्शन अभी जो उमर अयूब का था वो हार गई है। लाहौर के अंदर मरीम नवाज़ की छोड़ी हुई कौमी असम्बली की जो सीट थी उसी मकबूलियत के दौर में हार गई है। इसके बावजूद मकबूलियत पे आगे इनसे ये नहीं कहा जाता कि पीटीआई की मकबूलियत कम हो गई है। इसमें वो सहाफ़ी भी शामिल हैं जो इमरान खान के नज़रियात के खिलाफ हैं, जैसे मंसूर अली खान, मुनीब फारूकी, अपना नजम सेठी, मजहर अब्बास, जावेद चौधरी और भी चंद एक होंगे जो पीटीआई की सारी हिमाकतें गिनाते गिनाते फिर इस बात पर आके अटक जाते हैं कि जी पीटीआई मकबूल है। और हम जैसे सियासी मुबस्सिर जो पिछले 40 साल से सियासत का बारीक बीनी से जायजा लेते रहे हैं, बल्कि पिटते भी रहे हैं, शामिल भी रहे हैं, जदोजहद में शामिल रहे हैं, हम ये बता रहे हैं कि ये मकबूलियत सिर्फ जुबानी प्रोपेगेंडे की बुनियाद पर होती है, जो इससे पहले अखबारात के जरिए होती थी, रिसालों के जरिए होती थी और अब सोशल मीडिया के जरिए होती है। लेकिन ऐसी मकबूलियत के गुब्बारे की हवा बहुत जल्द निकल जाती है और पीटीआई की निकल चुकी है। मैं तो पहले भी इसकी निशानदेही कर चुका हूं, लेकिन अब ताज़ा 8 फरवरी को जो अज़ीम उल-शान हड़ताल, पहिया जाम, शटर डाउन और पता नहीं क्या क्या होने वाला था और जिसके बारे में 2 महीने पहले ही तैयारी शुरू कर दी गई थी। पोस्टर वज़ीर आला सुहेल आफरीदी पूरे पाकिस्तान के दौरे कर रहे थे, कराची में अजीम हुजूम से खिताब कर रहे थे, लाहौर के अंदर आफत ढा रहे थे और स्ट्रीट मूवमेंट चलाई जा रही थी ताकि 8 फरवरी का पहिया जाम हो। और मैं बार बार अर्ज कर रहा था कि वो हड़ताल ही नहीं होती जो एडवांस में बताकर की जाए, क्योंकि सिर्फ कमजोर विकेट पे खेलने वाले लोग ही इस किस्म की हड़तालें करते हैं। जिनमें ताकत होती है वो चंद घंटों के नोटिस पे हड़ताल कर दिया करते हैं। और पीटीआई के फॉर्म 47 के बयानिए का सबसे कमजोर पहलू ही ये है कि अगर सैकड़ों नशिस्तों पर इनके साथ कोई धांधली हुई थी तो अगले दिन वो वोटर जिनके हक पर डाका मारा गया था वो सड़कों पर क्यों नहीं आ गए। खैर, हमारी बातें किसी की समझ में आए या ना आए, लेकिन हो तो वही रहा है जो हम अंदाजे लगा के बता रहे हैं। जैसा कि 8 फरवरी की हड़ताल और पहिया जाम का हशर हुआ, सिवाय खैबर पख्तूनख्वा जहां पर इनकी अपनी ही हुकूमत है, वहां पर भी ये कम से कम अपनी हुकूमत के जरिए आम तातील का ऐलान करा के भी एक किस्म का सन्नाटा तारी कर सकते थे, लेकिन ये वो भी ना कर सके। खैबर पख्तूनख्वा के 70% इलाकों में कोई हड़ताल वगैरह नहीं हुई, बाकी इलाकों में भी जुजवी तौर पर हड़ताल हुई। कुछ घंटे के लिए कारोबार बंद रहा, फिर खुल गया। अटक के पुल के उस पार से लेकर केमाड़ी तक ना तो कोई हड़ताल थी, ना कोई मुजाहरा था, ना कोई मुजाहमत थी। इसके बावजूद नौटंकी किस्म के साफी यही कहते रहे कि आज की हड़ताल को तहरीक इंसाफ ने सोशल मीडिया के जरिए बहुत जबरदस्त तरीके से पेश किया है। वाह, यानी हद होती है। या अल्लाह, किस जमीन पे हम लोग रह रहे हैं, समझ से बाहर है। हद होती है झूठी तस्वीर, फोटोशॉप की, एआई से बनाई हुई जाली रिपोर्टिंग करके किस तरह कौम को ये लोग बेवकूफ़ बनाते हैं। लेकिन सिर्फ मतीउल्लाह जान, असद अली तूर और तहरीक इंसाफ के यूट्यूबरों के अलावा जिन सहाफ़ियों को जिनका मैंने ऊपर जिक्र किया है वो भी खुलकर कहने से बच रहे हैं। ये वजह है कि इनमें से हर कोई सहाफ़ी भी ना तो अपनी कुर्सी छोड़ के रोड पर निकलने पर तैयार है, ना ही वो अवामी राय को जांचने के लिए कुछ सही तरीके के सर्वे कर सकता है। यही वजह है कि बैठे
بیٹھے دونوں طرف کھیلتے رہتے ہیں کہ ایک طرف پی ٹی آئی کے بارے میں بری یا جو بھی ان کی حقائق ہیں وہ کہے جائیں، اور دوسری طرف اپنے آپ کو بچانے کے لیے کہا جائے کہ ہم مقبولیت تو پتہ نہیں کیوں ابھی تک چل رہی ہے۔ ایک صاحب تو یہ بیان تک دیتے ہیں کہ جی لوگ پنجاب میں مسلم لیگ کی ترقیاتی کاموں کو بہت انجوائے کر رہے ہیں، خوش ہیں، لیکن ووٹ دینے شاید نہ جائیں۔ دراصل اس قسم کے صحافی جن کے نام میں نے اوپر لکھے ہیں، اس میں حامد میر کو بھی شامل کر لیں، یہ عوام کو احمق اور مجموعی طور پر غیر تعلیم یافتہ سمجھتے ہیں اور خود کو بزرگ مہر سمجھتے ہیں۔ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ عوام کا فیصلہ ہی سب سے آخر ہوتا ہے، اور عوام بہت زیادہ باشعور ہیں۔ ان کے جیسے اخبار نویسوں کو، ان کے جیسے لکھنے پڑھنے والوں کو عوام اکثر غلط ثابت کرتے رہتے ہیں۔ یہ شاید یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ بسنت منائی گئی تو عوام نے بسنت میں تو خوب حصہ لیا ہے، اور عمران خان کی تصویروں والی پتنگیں بھی نہیں اڑائی ہیں، اور قیدی نمبر 804 کے پوسٹر بھی نہیں لگائے ہیں، لیکن عوام ووٹ دینے ہو سکتا ہے عمران خان کو چلے جائیں۔ تو ان کو معلوم ہو کہ ایسا کبھی نہیں ہوتا۔ جب مقبولیت ہوتی ہے تو مقبولیت چپے چپے پہ نظر آتی ہے۔ مجھے مثال دینی پڑتی ہے کراچی کی۔ کراچی میں الطاف حسین کو آئسولیٹ کیے ہوئے 10 سال ہو رہے ہیں۔ 10 سال میں بلدیاتی الیکشن ہوئے ہیں، 2 قومی الیکشن ہوئے ہیں، اور ہر الیکشن میں 15% سے زیادہ ووٹ نہیں پڑے۔ اس کو کہتے ہیں مقبولیت۔ کہ اگر کوئی کہے کہ الطاف حسین لندن میں اکیلا پڑا ہے، کوئی اس کو پوچھنے والا نہیں ہے، بیمار ہو گیا ہے، تو کوئی دوائی دینے والا نہیں ہے، لیکن اس کا نام کراچی میں آج بھی اتنی طاقت رکھتا ہے کہ اس نے ایک دفعہ کہہ دیا بائیکاٹ تو بائیکاٹ آج تک جاری ہے۔ جب تک وہ یہ نہیں کہے گا کہ اب بائیکاٹ نہیں ہوگا، اس وقت تک قوم ووٹ دینے نہیں نکلے گی۔ لیکن عمران خان جس کے ساتھ پہلے وہ لوگ بھی تھے جن کو وہ ابو کہا کرتا تھا، میرا مطلب آپ سمجھ گئے ہوں گے، اس نے کبھی بجلی کے بل پھاڑے کہ بجلی کے بل نہیں دیں گے، اور خود بجلی کا بل دے کے آ گیا۔ اس نے کہا بیرون ملک رہنے والے لوگ پاکستان ہرگز اپنی کمائی کا پیسہ نہ بھیجیں، ہماری آنے والی کمائی میں ریمیٹنس میں اور اضافہ ہو گیا۔ اس نے کہا تھا کہ اگر کسی کو یاد ہو کہ ہم سول نافرمانی کریں گے۔ سول نافرمانی کرنا کتنا بڑا کام ہے۔ 77 میں صرف پاکستان قومی اتحاد نے یہ کام کیا تھا، اور بینکوں سے لوگوں کو پیسے نکالنے والوں کی لائن لگ گئی تھی، لیکن یہ 1% بھی سول نافرمانی نہ کر سکا۔ بلکہ جیسا کہ میں نے کہا ہے کہ بنی گالت میں اپنے گھر کو ناجائز طور پر ریگولرائز کرنے کے لیے سپریم کورٹ کے ذریعے ایک طرح کی رشوت بھی دے کے آ گیا، اور گرفتاری کے بعد بارہا اس کی رہائی کے لیے آخری مہم، آخری مار کے کفن پوش ہنگامہ، کفن پھاڑ ریلیاں نکالی گئیں۔ کے پی کی سے اسلحہ، گولہ بارود اور ٹرک، ٹرالر، کرینوں کے ساتھ اسلام آباد پہ حملہ آور ہوئے، اور دم دبا کے ایسے بھاگے کہ ہمیں بعد میں پتہ چلا کہ اسلام آباد سے کے پی کے جانے کے لیے کوئی 17 کلومیٹر کا راستہ بھی ہے، اور میں تو وہ راستہ باقاعدہ دیکھ کے آیا بعد میں، خاص طور پہ ابھی 1 سال پہلے۔ تو اب ان کی مقبولیت کا جو ڈھول ہے یا جو غبارہ، یہ 8 فروری کو پھٹ چکا ہے، اور کسی کو ان کی مقبولیت کا اور کسی اور کی مقبولیت کا ستارہ بسنت کے نام سے برآمد ہوا ہے، اور سب نے دیکھا کہ لاہور کے زندہ دلان نے کس طرح بسنت منائی، اور اس بسنت میں پورا پاکستان اسی سوشل میڈیا کے ذریعے کس طرح شامل ہوا ہے کہ نہ کوئی عمران کے نام کی پتنگ اڑی ہے، نہ اس کی تصویر لگی، نہ کسی نے اسے یاد کیا، کیونکہ مقبولیت تو وہی ہوتی ہے کہ اگر یہ ان کیس کراچی ہوتا، اور کراچی میں اگر ایم کیو کو کارکنوں کو پکڑ کے ان کی لاشیں کہیں ویرانے سے نہ ملا کرتی، اور کراچی کی پتنگوں پہ اگر کوئی بسنت ایسی ہوتی تو صرف الطاف حسین کی تصویر ہوتی۔ پی ٹی آئی نے ابھی ریاستی مظالم دیکھے کہاں ہیں؟ ان کو جن لوگوں نے گرفتار کیا گیا ہے، ان کو باقاعدہ مقدمات چلا کے سزائیں دی گئی ہیں۔ کیا پی ٹی آئی کے کسی کارکن کو کبھی اغوا کر کے اس کی لاش کسی ویرانے میں پڑی ملی آج تک؟ کیا پی ٹی آئی کی خواتین نے اپنے بچوں کی لاشوں کی نماز جنازہ خود پڑھائی ہے؟ پی ٹی آئی تو ایک سافٹ قسم کے، نرم گداز قسم کے نام نہاد جبر کے سامنے لیٹی ہوئی ہے، اور ہمارے غیر سنجیدہ صحافی بھائی، سوشل میڈیا کے لوگ اس کی مقبولیت کو ابھی تک سمجھنے سے محروم ہیں۔ واضح طور پہ ہم بتاتے ہیں کہ پی ٹی آئی کی مقبولیت کا غبارہ اب پھٹ چکا ہے، اور بسنت کی پتنگ بلند ہوتی جا رہی ہے۔